3 दिसंबर 2021 को पाकिस्तान और यूरोपियन यूनियन के बीच में 7th पॉलिटिकल डायलॉग मुनक्किद कराया गया। इस डायलॉग के बाद ईयू ने पाकिस्तान को किन चीज़ों के ऊपर तारीफ की और किन चीज़ों के ऊपर खींचा थोड़ा सा, आइए इन सब के बारे में बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले आप ये एक छोटी सी रिपोर्ट देखिएगा। The very first day I arrived in Pakistan and I went to get my press card, I was given a very, very stern warning. They said that we don't trust journalists, but they certainly don't trust photographers. A prominent US think tank expressed concern over state abuses and human rights violations in Pakistan's largest but poorest Balochistan province. मगरब और मगरबी मीडिया ने तो पाकिस्तान को एन एक्सट्रीम वायलेटर ऑफ ह्यूमन राइट्स कंट्री करार दे दिया है। पाकिस्तान और ईयू की जो 7th पॉलिटिकल डायलॉग हुई थी उसके नताइज में ईयू ने पाकिस्तान को किस चीज़ के ऊपर पाकिस्तान की तारीफ की। उन्होंने कहा कि वी कमेंड यू फॉर द पैसेज ऑफ लेजिस्लेशंस फॉर ह्यूमन राइट्स, लेकिन साथ में ही क्रिटिसिज्म ठीक ठाक किस्म की पाकिस्तान को मिली। कहते हैं नो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, नो फ्रीडम ऑफ रिलीजियस चॉइस, नो फ्रीडम ऑफ मीडिया, ब्लास्फेमी लॉस को मिसयूज किया जाता है और इस तरह की कई चीज़ें, टॉर्चर और कई चीज़ों के ऊपर पाकिस्तान को क्रिटिसाइज किया है कि आप ह्यूमन राइट्स को नहीं पूरे तरीके से कर रहे। यूनाइटेड स्टेट्स ने पिछले महीने की 17 तारीख को 17 नवंबर 2021 को पाकिस्तान को कंट्रीज ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न की लिस्ट में भी डाल दिया था, द सीपीसी लिस्ट। लेकिन मेरा यहाँ पे एक सवाल उठता है, मेरे यहाँ पे कई सवाल उठते हैं हालांकि, कि जो मुल्क पाकिस्तान को ह्यूमन राइट्स वायलेटर्स करार दे रहा है, क्या उनके पास अथॉरिटी है और मुल्कों को इस तरह की स्टिग्मास लगाना या फिर इस तरह के ब्लेम्स लगाना और मुल्कों के ऊपर, क्या उनके घर के अंदर हालात इस तरह के नहीं हैं कि हमें उन पे मज़ीद उंगलियां उठानी चाहिए? उंगलियां तो कोई भी किसी पे ना उठाए, और मेरी इस वीडियो का मकसद भी किसी के ऊपर पर्दा डालना या किसी के ऊपर उंगली उठाना नहीं है। मेरा सिर्फ एक सवाल है, वो ये है कि क्या यूनाइटेड स्टेट्स, क्या वेस्ट के पास ये अथॉरिटी होनी चाहिए कंसिडरिंग द वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स जो वहाँ पे हो रही हैं? लेट मी बैक माई आर्ग्यूमेंट विद सम केस स्टडीज एंड एग्जाम्पल्स। रेसिज्म, वेस्ट के अंदर रेसिज्म इस वक्त उरूज पे है। अगर हम ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी का रेसिज्म का मतलब उठा के देखें तो कहते हैं जी, prejudice, discrimination and antagonism directed against someone of a different race based on the belief. ब्लडी पाकी एक टर्म यूके में बहुत पॉपुलरली इस्तेमाल होती थी, आप सब इससे वाकिफ होंगे। इसके अलावा मुसलमानों के खिलाफ जिस किस्म का रेसिज्म हो रहा है, अजीम रफ़ीक एक क्रिकेटर जो यूके में अभी एक रेसिज्म का केस लड़के आ रहे हैं, इस तरह के कई और केसेस मौजूद हैं यूके, यूएस, कनाडा, तमाम वेस्टर्न सोसाइटी में। और सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ नहीं, ब्लैक लाइव्स मैटर का जो पूरा कैंपेन शुरू हुआ था वो क्यों शुरू हुआ था? क्या अफ्रीकन अमेरिकन या फिर ब्लैक इन कलर लोगों के ऊपर डिस्क्रिमिनेशन या उनके खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन नहीं की जा रही? आगे बढ़ते हैं, आपको मैं एक चार्ट दिखाना चाहता हूं। ये अगर आप अभी इस वक्त अपनी स्क्रीन पे देख रहे हो तो आप देख सकते हैं कि स्टेटिस्टा रिसर्च डेटा 2020 इस ग्राफ के मुताबिक वेस्ट के इंग्लिश सोसाइटी के अंदर रेसिज्म 2009-10 से लेके 19-20 तक मजीद बढ़ी है, कम नहीं हुई। आपको अगर मैं आगे एक कंपैरिजन रखना चाहता हूँ फ्रीडम ऑफ स्पीच के हवाले से, जो वेस्टर्न सोसाइटी पाकिस्तान के ऊपर उंगलियां उठाता है, तो जनाब आली आर्टिकल 19 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 पाकिस्तान, वो आर्टिकल क्या पढ़ता है? वो कुछ यूं पढ़ता है कि restrictions in the interest of the glory of Islam or integrity, security or defense of Pakistan, friendly relations with foreign states, public order, decency and morality in relation to contempt of courts. अब ये तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का रिस्ट्रिक्शंस हैं, किन किन चीज़ों के ऊपर हम ख्याल रखेंगे। लेकिन क्या पाकिस्तान के अंदर ही इस तरह का आर्टिकल मौजूद है? क्या वेस्टर्न सोसाइटीज़ के मुल्कों के कॉन्स्टिट्यूशंस के अंदर इस तरह के आर्टिकल्स मौजूद नहीं? आइए यूनाइटेड स्टेट्स की एग्जांपल लेते हैं। फर्स्ट अमेंडमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन 1787 which reads restrictions on incitement, defamation, fraud, obscenity, child pornography, fighting words और threats। ये यूएसए का कॉन्स्टिट्यूशन कह रहा है अपने सिटीजन्स को, और ये कोई बहुत बुरी बात नहीं है। ये ज़रूरी होता है, हर मुआशरे ने अपने लोगों के ऊपर चेक्स और रूल्स रखने होते हैं। यूके के आर्टिकल 10 ऑफ द ह्यूमन राइट्स एक्ट 1998 restrictions in interests of national security, territorial integrity, for prevention of disorder or crime, for preventing or disclosure of classified information,
or for maintaining authority, impartially trying the judicial system. یہ UK کا آرٹیکل کہہ رہا ہے, آرٹیکل 10 آف دا ہیومن رائٹس ایکٹ, اپنے لوگوں کو ریسٹرکشنز کے بارے میں. فرانس ڈیکلیریشن آف دا رائٹس آف مین اینڈ دا سٹیزن 1789. اس کا آرٹیکل کیا کہہ رہا ہے؟ اس کا آرٹیکل 11 آف دا لا پروٹیسٹس freedom of the press except to respond to the abuse of this liberty. US, UK, فرانس, تمام ملکوں کے اندر اس طرح کے آرٹیکلز موجود ہیں جو پاکستان کے اندر بھی موجود ہیں, اور انڈیا بھی اس سے بچا ہوا نہیں ہے. انڈیا کے آرٹیکل 19 آف دا کانسٹیٹیوشن 1950 میں کہتا ہے ریسٹرکشنز آف انٹرسٹس آف سوورینٹی, ریسٹرکشنز ان انٹرسٹس آف سوورینٹی. جب ایک ملک سوورن ہوتا ہے, اس ملک کی ایک سوورینٹی ہوتی ہے, اور اس سوورینٹی کے خلاف ایک ملک کے اندر اگر آواز اٹھائی گئی تو اس کو دبایا جائے گا. یہ فریڈم آف میڈیا کے امبریلا کے انڈر نہیں آتا, یہ ایک بالکل مختلف لیگ ہے. فریڈم آف میڈیا اور اپنے ملک کے خلاف, ایک اسٹیٹ کی سوورینٹی کے خلاف باتیں کرنا دو مختلف چیزیں ہیں. ان کو کیوں ویسٹرن سوسائٹی جب پاکستان کا معاملہ آتا ہے تو ایک کنسیڈر کر دیتی ہیں, لیکن جب ان کا یا پھر ان کے ایلائز کا معاملہ آتا ہے تو وہ دو الگ چیزیں ہو جاتی ہیں. میرا سوال تو یہاں پہ یہ بن رہا ہے. آگے بڑھتے ہیں. اب جو فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں یا پھر جو کرپٹ منی, کرپٹ پولیٹیشنز لے کے جاتے ہیں, تو وہ لے کے جاتے ہیں کہاں پہ؟ تو سیف ہیون فار کرپٹ منی, فار منی لانڈرنگ, لنڈن. یہ ایک رپورٹ ہے, اور انڈیپینڈنٹ کے اخبار کے مطابق لنڈن از دا بگیسٹ فائنینشیل سینٹر آف دا ورلڈ, جہاں پہ مجرم پیسہ لے جا کے وہاں پہ رکھتے ہیں. نہ صرف یہ, UK میں تو اس حد تک کہ باقی ملکوں کے اگر سپریم کورٹس بھی ایک فیصلہ کر دیں, ایک انسان کو مفرور قرار کر دیں, تو UK اس کو بھی سنبھال کے رکھتا ہے. نواز شریف, اسحاق ڈار, اور جس اینٹی ٹیررزم کورٹ نے 81 سال کی قید الطاف حسین کو سنائی ہے, وہ بھی UK کے اندر ہی موجود ہے. کیوں؟ اگر ہیومن رائٹس کے بارے میں یہ بات کرتے ہیں, چودھری بنے پھرتے ہیں, تو کیا یہ اس کرائٹیریا پہ پورا اترتے ہیں کہ یہ اس حد تک ملکوں پہ جا کے کرٹیسائز کر سکیں؟ اس ویڈیو کے اختتام پہ میں پھر یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان کے اندر مسائل ہیں, ہر ملک کے اندر مسئلہ ہوتا ہے, لیکن وہ ممالک جو ایک اتھارٹی بنے ہوئے ہیں, ان کو اتھارٹی دی کس نے ہے؟ یا پھر اگر وہ ایگزیمپلری سوسائٹیز ہوں تو تب سمجھ میں آتا ہے کہ وہ اور ملکوں کے اوپر کرٹیسزم کر سکتے ہیں. لیکن جو ممالک, جن ممالکوں میں ہیومن رائٹ وائلیشنز خود سب سے زیادہ عروج پہ ہے, وہ اور ملکوں کو بھلا کیا لیکچر دے سکتا ہے؟ وہ ممالک جو ایک جگہ میں ہیومن رائٹس وائلیشن دیکھ سکتے ہیں, لیکن اس کے بالکل ساتھ کشمیر میں جو وائلیشنز ہو رہی ہیں اس کو فورگو کر دیتے ہیں, اور اپنے پولیٹیکل انٹرسٹس کے لیے ویگر مسلمز کا ایک تصویر بنا دیتے ہیں ہیومن رائٹس وائلیشنز کی, اور چائنا کو کنڈیم کرتے ہیں. ویسٹرن سوسائٹی ہیز آلویز بین پولیٹیسائزنگ ہیومن رائٹس کنسرنز اکراس دا ورلڈ. جب ان کا دل چاہے, جب کسی ملک کے خلاف انہوں نے کوئی پروپیگنڈا شروع کرنا ہوتا ہے, تو سب سے پہلے ہیومن رائٹس وائلیشنز کے بارے میں بات کی جاتی ہے. کیا انڈیا کے اندر گجرات میں 2002 میں میسیکر نہیں کیا گیا تھا مسلمانوں کا؟ ان کے بارے میں کیا؟ کیا کشمیر کے اندر, کیا جروسلم کے اندر اس طرح کی وائلیشنز نہیں ہو رہی ہیومن رائٹس کے خلاف, جو ویسٹ بالکل اگنور کر دیتا ہے؟ لیکن جن ملکوں کے ساتھ ان کو مسئلے ناپ لینے پڑتے ہیں, جیسے کہ پاکستان, اب تو پاکستان ہیومن رائٹس وائلیٹر بن گیا ہے. یہ کس قسم کا دوغلاپن ہے؟ Why this hypocrisy? مجھے اپنے کامنٹ سیکشن میں فیڈ بیک دیجیے گا. آج کے لیے اتنا ہی, بہت شکریہ, اللہ حافظ.